अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद स्टूडियो से हाजिर खिदमत हैं। कुछ ही दिनों बाद आपको सियासी तमाशा जो है वो मुल्क में दिखाई देगा, और हमारे मुल्क के अंदर वो रिवायती सियासत जिसके खात्मे के दावेदार थे बहुत सारे पॉलिटिशियंस, और जो कुछ एक न्यू एंट्री थी जिसके बारे में कहा गया आपको, न्यू एंट्री डेफिनेटली इमरान खान साहब की है, और इमरान खान साहब बड़े एग्रेसिव उनका रिस्पॉन्ड होता है तमाम पोलिटिकल पार्टीज़ के लिए। उन्होंने एक कंसेप्ट और एक जनरल परसेप्शन क्रिएट किया, उन्होंने कहा कि जी हम रिवायती सियासत नहीं करेंगे, हम रेलू कटुओं के साथ नहीं मिलेंगे, हम चले हुए कारतूसों का इस्तेमाल नहीं करेंगे, और हमारी जमात को लीड जो करेगी वो यूथ करेगी। आपको खुद पता है कि यूथ आज कहाँ पे खड़ी है। क्या यूथ आज किसी पार्टी को लीड कर रही है, या खंभों पे झंडे लगा रही है, शीशे तोड़ रही है, और जलाओ गहराओ में पेश पेश है। दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो हमारे मुल्क के अंदर अदलिया का आज़ाद होना, आइन और कानून की बालादस्ती, वो वक्त की अहम ज़रूरत है। लेकिन दूसरी जानब चीफ जस्टिस साहब नहायत काबिले एहतराम, उनको रिस्पांस मिला है मौलाना फजलुर रहमान साहब की भी जानिब से, जो जमीयत उलमाए इस्लाम के सरबरा भी हैं और नवाज शरीफ साहब के कुछ पुराने साथी भी हैं। पुराने साथी भी कह सकते हैं, कभी कभी नाराज़ हो जाते हैं फाटा के मामले में या सेनेट में थोड़ा सा राह फरार हो जाता है, लेकिन गो के उनके साथी हैं। लिहाजा उन्होंने ये जवाब दिया है कि अगर फैसले ना बोले जजेस बोले तो उनको वही जवाब मिलेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि अदलिया की तौहीन के लिए एक तकवीत देने वाला जो है, देने वाली एक स्टेटमेंट जो है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब की जानिब से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से और नून लीग से कोई इत्तेहाद नहीं होगा, क्योंकि दोनों ने मुल्क को तबाह कर दिया, ये इमरान खान साहब फरमाए। तो इमरान खान साहब, आपसे एक सवाल जो है वो ज़रूरी है, और आपके जो यहाँ पर नुमाइंदे हैं उनसे भी ये सवाल करूँगा कि अगर दोनों ने मुल्क को तबाह कर दिया तो इस तबाही की जिम्मेदार कहीं ना कहीं आप भी हैं, क्योंकि डिप्टी चेयरमैन के लिए जो कुछ आपने किया वो सारी कौम को पता है, पीपल्स पार्टी के साथ आपने हाथ मिला लिया, ये बात समझना है। दूसरी जानिब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की एक ऐसी स्टेटमेंट सामने आई है जिसके बाद मुख्तलिफ सियासी हलके वो इस वक्त एक कशमकश का शिकार हो चुके हैं, मुख्तलिफ एनालिसिस सामने आ रहे हैं, मुख्तलिफ प्रिडिक्शन सामने आ रही हैं, सियासी नजूमी जो हैं उन्होंने भी कोई कसर नहीं छोड़ी। वो ये है कि नवाज शरीफ को सजा होनी है, इमरान खान साहब को और पीटीआई को तो पहले से पता है कि उनको सजा होनी है, लेकिन जिस तरीके से शाहिद खाकान अब्बासी बड़े कूल और बड़े साउंड और बड़े, मतलब उनका एक लहजा जो था बड़ा सॉफ्ट सा लहजा था, लेकिन नैरेटिव डेफिनेटली नैरेटिव नून लीग के, उस नैरेटिव का वो बड़ी तेजी से हिस्सा बनते जा रहे हैं। और उन्होंने एक मरतबा फिर जजेस पर भी तनकीद की, और साथ में उन्होंने ये कह दिया कि अगर नवाज शरीफ को सजा हुई तो वो जेल से क्यादत करेंगे। अगर वो जेल से क्यादत करेंगे तो क्या हमारे मुल्क में वही पुरानी सियासत और उसी तरीके से जिस तरीके से एक इम्तियाजी सलूक को लेकर पार्टी लीडर्स आगे बढ़ते हैं, और जब उन्हें जेल होती है तो सुना यह है कि हमारे मुल्क की एक रिवायत है कि जो जेल नहीं गया वो अच्छा लीडर नहीं होता, तो इसका मतलब है कि अब नवाज शरीफ भी अच्छे लीडर बनने जा रहे हैं क्योंकि उन्होंने जेल देखनी है और फिर जेल से क्यादत भी करेंगे। तो हमारे मुल्क में ये खेल कब ख़त्म होगा, हम कब तक मजलूमियत कार्ड खेलने देंगे, इन तमाम तर मामलों पर हम बात करेंगे। स्टूडियो में इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पीर ज़ुल्कुलनैन शाह साहब, हैं मरकजी रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। नवाज अली साहब हैं सीनियर एनालिस्ट हैं, आपकी तशरीफ आवरी का बहुत शुक्रिया। जावेद राना साहब हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, कालम निगार हैं, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। शाह साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं, ये अचानक जो है ये जरदारी साहब जो है ना, उन्होंने मुल्क को तबाह कर दिया और नवाज शरीफ ने भी मुल्क को तबाह कर दिया, ये सेनेट में क्या किया था आप लोगों ने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, डॉक्टर साहब, सेनेट में हमारा पार्टी का एक वाज़ह एजेंडा था कि चेयरमैनशिप ना हम जरदारी साहब के पास जाने देंगे और ना नवाज शरीफ साहब के पास जाने देंगे। अच्छा सर, अभी जवाब ये आपने तलाश किया है कि डिप्टी चेयरमैन जाने देने, सेनेट चेयरमैन नहीं जाने देना? देखिए, बात चेयरमैनशिप की थी। अच्छा ठीक है, और उसमें बलूचिस्तान का राइट बनता था, हमने बलूचिस्तान के साथ खड़े हुए, ठीक है, और मैं समझता हूँ कि पहली दफ़ा पाकिस्तान पीटीआई की जो पोलिटिकल मूवमेंट थी जी, जरदारी साहब के पास कोई जवाब नहीं था उसमें। ठीक है सर, आपसे मैं एक बड़ा मासूमाना सवाल पूछना चाह रहा हूँ। सबसे पहले तो आप ये बताएं, आपको बलूचिस्तान का ख्याल कब से आया? सर बलूचिस्तान का, देखिए हमने शुरू से आवाज़ बलूचिस्तान के हक में उठाई है, लेकिन आपको उस आपके नैरेटिव से या बलूचिस्तान की जो आपकी हिमायत थी उससे आपको फ़ायदा नहीं हुआ, क्योंकि आपका एक सिंगल एम पी है बलूचिस्तान में नहीं है। देखिए, बलूचिस्तान के अगर आप पोलिटिकल डायनमिक्स को देखें तो कौन सी पार्टी है वहाँ पर,
उसका नून लीग ने तो अक्सरियत हासिल कर ली, आपने क्यों नहीं? नहीं सर, वहाँ पे वहाँ की जो पॉलिटिक्स है उसकी है भी इलेक्टेबल की पॉलिटिक्स है, और अभी तक अनफॉर्चुनेट कोई भी पार्टी वहाँ पे पार्टी पॉलिटिक्स की पेनेट्रेशन नहीं हो सकी है। ठीक है, ओवरऑल सारी सर उस्मान काकड़ जो डिप्टी चेयरमैन के लिए थे, उनका काकड़ साहब का ताल्लुक सिंध से था या पंजाब से था? तो अभी डिप्टी चेयरमैन भी बना देते ना सर। देखिए, जो वहाँ बलूचिस्तान ने फैसला करना था, हमने मैंडेट उनको दिया, अब ये बलूचिस्तान के लोगों का था कि वो क्या कर रहे हैं। लेकिन आपने तरीका थोड़ा सा चेंज किया, तरीका वारदात आपने चेंज किया, डायरेक्ट वोट नहीं, नहीं अगर आप इसको तरीका वारदात कहते हैं, लेकिन हमारा सिंगल ऑब्जेक्टिव था और चेयरमैनशिप का हमने नून को और आसिफ साहब को नहीं जाने दी। नहीं तो उस्मान काकड़ साहब, बड़ी अच्छी बात है उस्मान काकड़ साहब का नाम ही ले लिया, तो उस्मान काकड़ साहब इस वक्त हमारे से टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, उम्मीदवार थे डिप्टी चेयरमैन के भी, और इनका ताल्लुक भी बलूचिस्तान से था, लेकिन पीटीआई ने इनको नजरअंदाज कर दिया, उन्होंने कहा कि नहीं जी हम तो बलूचिस्तान का चेयरमैन, बलूचिस्तान के लोगों का फैसला। अच्छा, बलूचिस्तान के लोगों का फैसला जो है वो तो आपको नहीं पता होगा ना, बलूचिस्तान के लोगों का जो फैसला है वो तो आप उस्मान काकड़ साहब बताएंगे, क्योंकि उन्होंने वहां पे ग्राउंड में पॉलिटिक्स की है। उस्मान काकड़ साहब अस्सलाम वालेकुम जी। उस्मान काकड़ साहब, ये तासुर कैसे दूर होगा कि इस वक्त अदलिया जो है वो बोल रही, अदलिया के जजेस बोल रहे हैं, उनके फैसले नहीं बोल रहे हैं, तो अदलिया के और पॉलिटिशियंस के माबैन जो ये महाजर आई है, इसका मंतकी अंजाम क्या लग रहा है आपको? डॉक्टर साहब, पश्तूनख्वा मिलियम पार्टी का तो मौके प्रोजावल से बहुत वाजे और रोशन है जी, के हर अदारे को अपने हदूद में काम करना चाहिए आईन कानून के मुताबिक, और सब अदारों को पार्लियामेंट की सुपरमिसी अमलन मानना चाहिए, अब अल्फाज में नहीं अमलन मानना चाहिए, जो पार्लियामेंट की सुपरमिसी है, चाहे वो मुंतखब हुकूमत हो, चाहे वो पार्लियामेंटेरियन हो, चाहे वो स्टेब्लिशमेंट हो, चाहे वो जुडिशरी हो, चाहे ब्यूरोक्रेसी हो, ठीक है, सबको मानना चाहिए, अमलन इस पे अमल दरामद होना चाहिए। ठीक है, दूसरी बात ये डॉक्टर साहब, पश्तूनख्वा मिलियम पार्टी ने 40 साल से कह रहे हैं कि आवाम के वोट का एहतराम करना चाहिए, ठीक है, चाहे उस वहां पर काउंसलर से लेकर नाजिम तक, नाजिम से चेयरमैन तक, चेयरमैन से मेयर तक, मेयर से सूबाई असेंबली, कौमी असेंबली, सेनेटर, एमपीज, और वहां पर वजीर आला और वजीर आजम, उसको मुंतखब करना चाहिए, और किसी अदारे को भी मुंतखब नहीं करना चाहिए। ठीक है, ये पश्तूनख्वा मिलियम पार्टी का रोजावल से ये मौकिफ है। ठीक है, हम मसला ये है कि हमने कहा कि वोट का तकद्दुस होना चाहिए, इसके बाद मियां नवाज शरीफ साहब ने ये बात की, और कल जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब ने ये बात की है, और कल फिर जो है मोहतरम चीफ जस्टिस साहब ने ये बात की, ये तकरीबन इस पे अभी सब मुत्तफिक हैं, इत्तेफाक राय हो रहा है एक दो पार्टियों के अलावा जो है। ठीक है, मगर सिर्फ बातों से नहीं जी, पॉलिटिशियन को भी जो है वोट का तकद्दुस का ख्याल रखना होगा, ख्याल रखना होगा, जुडिशरी को भी अमलन, ठीक है, और एस्टेब्लिशमेंट को भी अमलन, अमलन जो है साबित करना होगा कि हम वोट के तकद्दुस का ख्याल रखते हैं। ठीक है, इंशाल्लाह ये सारा सिस्टम ठीक हो जाएगा। अच्छा, मुस्तकबिल में उस्मान काकड़ साहब, क्योंकि आपने ग्राउंड से और आपने ग्रास रूट लेवल से पॉलिटिक्स का आगाज किया है, आप स्टूडेंट पॉलिटिक्स का भी हिस्सा रहे हैं, आप कि क्या प्रिडिक्शन हो सकती है या आप क्या एनालिसिस है कि क्या इमरान खान साहब जो जरदारी साहब से दोबारा हाथ मिला लेंगे? वक्ती तौर पर उन्होंने ये स्टेटमेंट दी है कि दोनों ने मुल्क को तबाह कर दिया, जरदारी और नवाज ने। डॉक्टर साहब, आप क्यों अपना टाइम जाया कर रहे हो जी? जरूर मिलाएंगे, आप क्यों टाइम से जायद मत करें? अच्छा, इसमें कोई एक दो राय है नहीं, 1% भी इम्कान नहीं है कि उसके साथ ना देंगे। अच्छा, तो ये तो 100% मैं कहता हूँ, 100%, यानी आप कहते हैं कि इमरान खान साहब ने सिर्फ स्टेटमेंट दी, जरदारी से फिर हाथ मिलाएंगे? लाला, वो उसके बात और है, अमल दूसरा है। हाँ ठीक है, ठीक है, आप हमारे साथ रहे उस्मान को देखा करें, उसका अमल को जो है आप रिसर्च किया करें, बातों को नहीं। हाँ हाँ, यस यस, ये उस्मान काकड़ साहब हमारे साथ रहे, नवाज अली साहब जिस तरह उस्मान काकड़ साहब फरमा रहे हैं, उन्होंने तो रद्द कर दी, वो 100% वो शोटी दे रहे हैं, वो कहते हैं कि बिल्कुल वो उनसे हाथ मिलाएंगे, वो बातें कुछ और करते हैं, अमलन कुछ और करते हैं। देखें, पीटीआई का पहले दिन से ही पब्लिक सपोर्ट थी, लोगों की सपोर्ट थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पीटीआई को आज जो कुछ देखना पड़ रहा है उनकी अपनी अमलन पॉलिसीज की वजह से, एक दिन एक बात करते हैं, उसके दूसरे दिन जो यू टर्न लिया जाता है, जिसकी कई एग्जाम्पल्स हैं,
کل تک اگر دیکھا جائے تو زرداری کو سب سے بڑی بیماری بھی کہا گیا تھا، لیکن وہی پھر زرداری پچھلے دنوں جو لاہور میں جو جلسہ ہوا تھا اگر آپ نے اس میں بھی یاد ہے تو اسی پارٹی کے ساتھ ان کا ایک میوچول انڈرسٹینڈنگ سے ایک ایگریمنٹ بھی ہوا تھا پیٹ کے پلیٹ فارم سے۔ کیا پیٹ کا انسیڈنٹ ابھی ہوا تھا، کیا اس سے پہلے نہیں؟ دیکھیں بیسیکلی یہ کہ جہاں پہ پولیٹیکل پارٹیز یا پولیٹیکل لیڈرز کا جب تک سوسائٹی میں ایک اتنا امپورٹنٹ رول ہو کہ جو نظر آئے، خالی ہم اداروں پہ تنقید تو کرتے ہیں، کیا ادارے ٹھیک ہیں یا غلط ہیں وہ اپنی جگہ پہ، کیا سیاسی طور پہ ہم نے کوئی اسٹیبل اتنا پولیٹیکل سسٹم پرووائڈ کر دیا؟ اگر ڈیموکریٹک سسٹم ورڈ کی میننگ لیں، عام آدمی سے پوچھیں تو اس کو ان چیزوں سے کوئی سروکار نہیں، وہ صرف اپنے اسٹینڈرڈ کو ٹھیک کرنا چاہتا ہے۔ ڈیموکریٹک سسٹم میں بائی دا پیپل، فار دی پیپل، آف دی پیپل، تینوں چیزوں کا کانسیپٹ ہے۔ آف دی پیپل تو ٹھیک ہے، بائی کا مطلب بائی دی پیپل ہمارے ملک میں تو دوسرا والا بائی دی پیپل۔ دیکھیں اب آپ نے دوسری ایک سٹیٹمنٹ کی بات کی کہ کرٹیسائز کیا جاتا ہے اداروں پہ، دیکھیں ادارے ہی ملک کے لیے، قوم کی بہتری کے لیے بنتے ہیں اور اداروں کو ہی جو بلڈ اپ کرنا ہم لوگوں کا کام ہے۔ تو سر اپنی حدود اور قیود کا تعین بھی تو کیا ہوا ہے نا، ہمارے آئین اور قانون نے تعین کیا ہوا ہے، لیکن دیکھیں ادارے کیوں انٹرفیئرنس کرتے ہیں جب آپ ان کو اتنی اسپیس دیتے ہیں، جب اتنی چیزیں آخر میں دیکھیں، جب تک آپ وہ آپ کے اوپر کوئی چیز نہیں آتی تب تک سب ٹھیک ہے، لیکن جب آپ کے اوپر کوئی الیگیشن ہوتی ہے، کوئی چارجز ہوتی ہے، کوئی اس کا ڈیسیشن، میں ویسے تو کہوں کہ میں ٹھیک ہوں، لیکن اگر میرے خلاف کوئی کرپشن کا کیس ہو، اگر میرے خلاف کوئی انکوائری ہو تو میں کہوں نہیں جی میں نہیں مانتا، یہ تو سراسر غلط ہے نا۔ دیکھیں قانون کی علم برداری اپنی جگہ پہ، لیکن قانون کی حدود سے میرے خیال میں ادارے بھی نہ آگے جائیں، پولیٹیشن بھی نہ جائیں، کسی کو بھی آگے نہیں بڑھنا چاہیے۔ رہی بات کہ سینٹ کے ریسنٹلی الیکشنز میں اگر آپ کے پاس پولیٹیکل ایک سسٹم ہے تو ایک چیز ضمیر بھی بہت آلودہ، بہت آلودہ چیز ہوتی ہے، سینٹ کو بہت آلودہ کیا ہے، یا نیچے سے دیکھیں ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اگر ایک بندہ اتنا بریو، بولڈ ڈیسیجن میکر، سنسیئرٹی لوگوں کے جو ان کے تعلقات کے لیے، لوگوں کی سنسیئرٹی کے لیے، اپنے ملک کے لیے، ملک کے لیے لوگ جانوں کا نذرانہ دے رہے ہیں، یہاں پہ تو ایک سیٹ کے لیے لوگ بک رہے ہیں، اس سے زیادہ میں کیا کہہ سکتا ہوں۔ مطلب آپ ایک سٹینڈرڈ یہ دیکھیں کہ جب آپ اپنی قوم کے لیے، ملک کے لیے اپنا سب کچھ داؤ پہ لگا سکتے ہیں۔ اچھا یہ غلطیوں کی جو آپ بات کر رہے ہیں، عثمان کاکڑ صاحب، پھر میں رانا صاحب کی طرف آؤں گا۔ رانا صاحب آپ کے لیے بہت سارے سوالات اکٹھے ہو رہے ہیں، میں عثمان کاکڑ صاحب سے صرف ایک کوئسچن کرتا ہوں، میں آپ کی طرف آؤں گا۔ عثمان کاکڑ صاحب یہ بتائیے گا کہ جب پولیٹیشین اور کسی ملک کا لیڈر غلطی کا اعتراف کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ لوگوں کی شمولیت سے فرق نہیں پڑتا، مسئلہ تب ہوتا ہے جب آپ غلط اتحاد کرتے ہیں، جس کا تجربہ ہم نے خیبر پختونخوا میں دیکھا۔ یعنی عمران خان صاحب نے پہلے یہ سٹیٹمنٹ دی کہ ابھی تک ہم اتنے میچور نہیں ہیں، ہمیں بہت سارے معاملات ابھی تک سمجھ نہیں آ رہے ہیں، پھر انہوں نے جماعت اسلامی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اس اتحاد کو غلط قرار دیا۔ تو کیا ایک لیڈر جو ہے وہ غلطی پہ غلطی کرتا رہے گا، اسے ہم موقع دیتے رہیں؟ ڈاکٹر صاحب مسئلہ یہ ہے، توبہ جو ہے، توبے کے معنی بھی یہ، جو آپ نے غلط کام کیا ہے آپ نے توبہ کر لیا، دوبارہ آپ نے نہیں کرنا ہے جی۔ اگر آپ ایک توبے پہ دوسرا تو پھر وہی کام، پھر توبہ، پھر وہی کام، پھر وہی توبہ، تو آپ کو جو پہلا توبہ ہے وہ بھی ناقابل قبول ہوگا۔ ٹھیک ہے، خدا کے لیے جو ہے، اسی طرح عوام کے لیے بھی جو ہے، اگر آپ ایک غلطی کرتے ہو عوام جو ہے وہ بالکل غلطی معاف کر دیں گے، اگر آپ اس کو دہرائیں گے تو عوام جو ہے وہ دوسرے پہلے غلطی پہ بھی پشیمان ہوں گے۔ ٹھیک ہے، اچھا عثمان، میں پھر وہی کہہ رہا ہوں کہ ہمارے پشتوں میں ایک مثل ہے کہ ملا جو کہتے ہیں وہ مت کریں، ہاں جو وہ کہتے ہیں وہی وہی کریں، کیونکہ اس کے قول و فعل میں تضاد ہیں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بالکل آپ نے صحیح، پشتو کے ایک مشہور جی جی، اس نے کہا ملا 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 چوائی آگا کوا چی ملا کہی آگا ما کوا، لیکن یہ سر اس میں تو سر ایسا نہ ہو کہ ہماری جو ہے وہ ناراض نہ ہو جائے ہماری جمعیت اور ہمارے، کیونکہ ہمارے ہمارے نہیں نہیں، وہ خود ہمارے وہ ملا خود مثال جگہ پہ جو ہے وہ پیش کرتے ہیں ہمارے لوگ۔ اچھا اچھا، چلو ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ جاوید رانا صاحب، عثمان کاکڑ صاحب بھی یہی فرما رہے ہیں کہ اگر غلطی ایک دفعہ ہو تو اس غلطی کو دوبارہ نہیں، دوبارہ جو ہے وہ غلطی نہیں قرار دی جا سکتی۔ تو یہ جو ان سے غلطی ہوئی تھی عمران خان صاحب نے خیبر پختونخوا میں، اور جماعت اسلامی جس کے پرانا تعلق ہے نواز لیگ کے ساتھ اور ان کی پرانی نظریاتی وابستگی بھی ہے، اسلامی نظریاتی وابستگی وغیرہ وغیرہ، پہلے سے آپ نے NA-120 میں بھی دیکھا، شاہ صاحب جو ہے ان کو تو سمجھ ہی نہیں آئی کہ NA-120 میں ہوا کیا، وہاں پہ بھی جماعت اسلامی نے کیا کیا نواز شریف کی فیور میں، یہ کیا ہوا ہے، یہ کیا ہوا؟ میرا خیال ہے کہ ہماری پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ نظریاتی نہیں، یہ بالکل جذباتی ہیں، حادثاتی ہیں، کچھ حادثاتی ہیں۔ دیکھیں یہ گورننس کا بہت بڑا کرائسس ہے پاکستان کے اندر،
آپ مختلف پارٹیز کے آپ نظریات دیکھ لیں, کس نے کتنے نظریات پہ عمل کیا, کسی نے کوئی عمل نہیں کیا. جماعت اسلامی نے پی ایم ایل این کو اس لیے ایکسیپٹ کیا تھا بقول ان کے کہ یہ لیسر ایول ہے, پھر انہوں نے کہا کہ نہیں اب پی ٹی آئی جو ہے وہ لیسر ایول ہے, اس کو ایکسیپٹ کر لیا. اور دوسری بات یہ کہ نواز شریف صاحب نے ابھی کچھ زیادہ عرصہ نہیں ہوا, چند مہینے پہلے کہا کہ میں نظریاتی نہیں تھا, نظریاتی ہو گیا ہوں. ٹھیک, میں اب بھی سمجھتا ہوں کہ ابھی یہ انہوں نے میرے خلاف سے آپ کو سباب سے ہٹ کے نہیں کہہ رہے سر. نہیں نہیں, میں انہوں نے یہ نہیں کہا تھا. نہیں نہیں, اس نے کلیئرلی کہا تھا, اینڈ آئی کین ویویڈلی ریکال. نہیں نہیں سر, کہ میں نظریاتی تھا نہیں, ہو گیا ہوں. دیکھیں, لیٹس بی ریئلسٹک سر. انہوں نے کہا تھا میں نظریاتی ہو گیا ہوں, میں نظریاتی ہوں اس وقت, جو ہے میرے نظریے کو سمجھنے کی ضرورت ہے. انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ میں نہیں تھا, ہو گیا ہوں. چلیں ٹھیک ہے, چلیں. دیکھیں, ایشو یہ ہے, ہو کیوں گئے ہیں. بات یہ ہے کہ ابھی آپ بلیم کر رہے ہیں کہ مشرف کے ساتھ ایک سلیکٹو جسٹس ہو رہا ہے, ٹھیک کہہ رہے ہیں, اس میں کوئی شک اور شبہ کی بات نہیں ہے, لیکن آپ نے پورا فسیلیٹیٹ کیا ہے, ڈیل کیا آرمی کے ساتھ, مشرف کو ملک سے باہر جانے دیا. تو آرٹیکل 6 لگایا نا سر, میری آرٹیکل لگایا تھا نا, آرٹیکل 6 اس کا مطلب جانے اس لیے دیا کہ نواز شریف صاحب کو یقین تھا کہ چلیں, یہ اس وقت جو آرگیومنٹ بلڈ یہ کیا گیا تھا کہ اس کو جانے دیں, آپ ڈیولپمنٹ کا کام کریں, نیکسٹ 5 سال اگلے آپ کے پاس ہیں. تو اپنا اقتدار ان کو زیادہ عزیز تھا, جس کی بنیاد خوف تھا یا اقتدار عزیز تھا؟ دیکھیں, سب سے خوف لیگ والے تو خوف کی بات کرتے ہیں, خوف اس چیز کا, اقتدار چھننے کا. ابھی دیکھیں نواز شریف صاحب کی جتنی سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں کہ یہ ڈالرز اوپر جا رہا ہے کیونکہ میں نہیں ہوں, اکانومی کا بیڑا غرق ہو رہا ہے, سٹاک ایکسچینج نیچے جا رہی ہے کیونکہ میں نہیں ہوں. تو بات یہ ہے کہ حکومت کن کی ہے, جب ڈی اس پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوگی, پولیٹیکل ڈی, ہم بات کرتے ہیں, لیٹس سے دا فیکٹس ایز دے آر. میں نے ان کا کیس سٹڈی کیا ہوا ہے, نواز شریف صاحب کا اطراف جرم کیا ہے کورٹ کے اندر, سپریم کورٹ کے اندر ریکارڈ کے اوپر ہے کہ میں نے اپنے نیازی سروسز میری ہے. دیکھیں, وہ ان کا مسئلہ ہے, وہ ڈیفینڈ کریں گے, میں آپ کو لیگل فیکٹس بتا رہا ہوں. اطراف جرم کیا ہے؟ اطراف جرم یہ ہے کہ جی میں نے اقامہ تھا اور میں نے سیلری جو ہے وڈرا نہیں کی, ٹھیک ہے, اور اگر وڈرا نہیں کی اس کا ثبوت نہیں دیا, انہوں نے کہا جی ہے سیلری ہے لیکن ہم نے وڈرا نہیں کی. دیکھیں, کنسیلمنٹ آف ایسٹس انڈر پیپلز ریپرزینٹیشن ایکٹ 1974 از اے کرپشن اینڈ کرپٹ پریکٹسز انڈر دا لا, یہ کرپشن ہے. دوسری بات کہ پارلیمنٹ کے اندر انہوں خود سٹیٹمنٹ دی اور یہ لیگل, آپ نہیں سمجھتے سر, پیناما سے اقامہ تک کا جو سفر ہے, دیکھیں جو فیصلہ ہے, اس میں آپ نہیں سمجھتے کہ ابھی ڈیفینڈ کرنا مشکل ہو گیا کچھ لوگوں کے لیے؟ نہیں نہیں, دیکھیں کہ اقامہ پہ کیوں نکالا. میری بات, اقامہ اور پناما, آپ اس کو کلچرلی لوگوں کو بیوقوف بنا سکتے ہیں, لیکن فیکٹس یہ ہیں کہ یہ جو 3 ممبر بینچ نے جب یہ آرڈر کیا تھا انویسٹیگیشن کا, اس کے اندر ایف زیڈ ڈی کمپنی جس کی بنیاد کے اوپر ان کو نکالا گیا, اس کے اوپر انویسٹیگیشن کا آرڈر تھا. یہ وہ جی آئی ٹی اپنے پاس سے لے کر نہیں آگی. دوسری بات بڑی اہم, بہت اہم, کہ نواز شریف صاحب نے پارلیمنٹ کے اندر جو سٹیٹمنٹ دی ہے, جسے بعد میں انہوں نے کہا یہ سیاسی تھی کہ ہمارے پاس ایک ایک چیز کا ثبوت ہے, تو لا آف ایویڈینس کے تحت, نیب لا کے تحت جب آپ اطراف کر لیتے ہیں کہ یہ ہم اس کو اون کرتے ہیں, تو پھر آپ ثبوت دیں کہ جو پراپرٹیز ہیں وہ آپ کی, ثبوت دیں. ثبوت ابھی تک انہوں نے نہیں دیا, اب ان کو یہ ثابت کرنا ہے. نواز شریف کا ایک سوال ہے, وہ کہتے ہیں مجھ پہ الزام کیا ہے, میرا کون سا جرم ثابت جی ہوا؟ میں بتاتا ہوں جی, میں آپ کو بڑا پرسائزلی بتاتا ہوں کہ ان کے اوپر الزام کیا ہے. ان کے اوپر جب قانون ہے, قانون پارلیمنٹ نے پاس کیا ہے, پارلیمنٹ کی سپریمیسی بھی نون لیگ بلیو کرتی ہے, اس پارلیمنٹ کے اوپر کنسیلمنٹ آف ایسٹ جو ہے وہ کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز ہیں, اس کے علاوہ لا پاس کیا. دوسرا کیا, اسی پارلیمنٹ کا قانون ہے کہ جب آپ یہ کوئی چیز مان لے, میں آپ کو بڑی انفارمڈ اوپینین دے رہا ہوں, میں کوئی سیاسی اوپینین نہیں دے رہا ہوں, کہ انہوں نے یہ مانا ہے کہ یہ پراپرٹیز جو ہیں لندن والی جو ہے وہ میرے بیٹے کی, اور ہمارے پاس سارے ثبوت ہیں. جب آپ نے مان لیا تو قانون ہے, نیب کا بھی ہے اور لا آف ایویڈنس بھی, کہ پھر ثبوت آپ نے دینے ہیں, ثابت کرنا ہے کہ یہ ہماری ہے. انہوں نے کیا کیا, انہوں نے 2006 میں ایک ایفیڈیوٹ بنا لیا بہن بھائی کا, اور وہ بھی فونٹ اس وقت ایگزسٹ نہیں کرتا تھا کہ یہ پراپرٹی میرے مرنے کے بعد حسین نواز نے کہا کہ یہ پراپرٹی میری جو ہے بہن لے گی, لیکن جی آئی ٹی نے تو کچھ اور نکلا. دیکھیں اگین, میں آئی ریکویسٹ یو ٹو انڈرسٹینڈ دی لیگیلٹی آف دی کیس. اگر ہم سیاست پہ بات کریں گے تو ہم ادھر ادھر کی 10,000 باتیں کر سکیں. یہ بہت بڑا فیکٹ ہے کہ نواز شریف صاحب کرپٹ ہیں, ٹھیک ہے. میں اگر ان کو کرپٹ کہوں نا تو وہ میں قانونی طور پہ صحیح کہہ رہا ہوں, کیونکہ یہ کنسیلمنٹ آف ایسٹ جو ہے کرپشن ہے. اور ابھی برڈن آف پروف جو ہے وہ شریف فیملی پہ ہے,
और इसलिए भी है कि उन्होंने खुद कहा था कि हम हमारे हैं, तो अब आप बताएं कि ये प्रॉपर्टीज आपकी, सबूत नहीं ला रहे। वो उन्होंने एक जो लेटर घड़ा हुआ है उसकी बुनियाद के ऊपर कि मेरे वालिद साहब ने बिजनेस किया था दुबई में, उसकी बहुत एहतराम के साथ जो है मैं आपके साथ नहीं कर सकता हूं। अब आप सियासत पे बात करेंगे तो मैं बात करूं, नहीं लीगल पॉइंट्स पे मैं नहीं कर, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं सर, एक एक आम आदमी का सवाल है जो मैं आपसे पूछ रहा हूं, वो ये सवाल है कि सारी बातें आपकी ठीक है, निकाला उनको किस बुनियाद पर है? निकाला इस बुनियाद के ऊपर है, लेकिन उसमें ये नहीं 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 यह अतराफ जो फिर अकामा वज़ीर आज़म पाकिस्तान अगर अकामा की बुनियाद कर रहा है वहां पे ऊपर, खैर एतजाज हसन तो बहुत अखीर आखिर तक जाते हैं कि हाई ट्रीजन है, मैं नहीं समझता कि हाई ट्रीजन है, ये इलीगल है, कॉन्स्टिट्यूशन की वायोलेशन है, ये जुर्म है, ये बहुत बड़ा, ये मामूली बात नहीं है। देखिए हम अपनी जब बात करते हैं ना पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी, तो ये जिन कानून के तहत उनको करप्ट डिक्लेयर किया गया है, कंसीलमेंट उन सारा उनको ट्रायल किया जा रहा है, वो कानून पार्लियामेंट ने पास किए। मैं आखिरी बात करता चाहूँ बड़ी अहम, ये जो नैब का कानून है ना, इसमें लीगल अजम्पशन है कि अगर आपने एसेट्स बना लिए, वो एसेट्स जो है नैब ने आइडेंटिफाई करने कर लिए, अब आपने साबित करना है कि किस तरीके से बनाए, ठीक है ठीक है। अब ये कानून जो है अगर ना हो फिर नए रेफरेंसेस डाल दें, वो सप्लीमेंट्री रेफरेंस जो है दैट इज अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ द लॉ, ठीक है। ये सियासी बयान आ रहे हैं, देखिए मैं बयानात के पीछे नहीं जा रहा हूं, मैं किसी की पोजीशन नहीं ले रहा हूं, मैं आपको लीगल फैक्ट्स बता रहा हूं। खुदारा जब हम जितने डिस्कशन करते हैं उसके अंदर इस चीज को बिल्कुल केस स्टडी करें, हम देखें कि केस क्या कहता है। हाँ। बाकी नवाज शरीफ साहब, मरियम नवाज, वो सिचुएशन के मुताबिक बयानात दे रहे हैं, ठीक है। वो उस चीज को इतना ज्यादा प्रोपोगंडा कर दिया गया है कि झूठ और सच की बात, लेकिन आखिरी इस प्रोपोगंडा में उनकी कामयाबी को कैसे देख रहे हैं जी, उस नैरेटिव की कामयाबी को कहां देख रहे हैं उस अवामी, देखें बात यह है कि जो जो नून लीग का ट्रेडिशनल वोट बैंक है, जो ट्रेडिशनल वोट बैंक है वो मौजूद है, लेकिन वो ट्रेडिशनल वोट बैंक काफी नहीं है इलेक्शन जीतने के लिए। अच्छा चलो ठीक है उस्मान साहब, मैं लास्ट कमेंट लूंगा, मैं आपसे फिर ब्रेक की तरफ मैंने जाना है, वो क्योंकि एक्सपर्ट भी हैं हमारे जावेद राणा साहब, और इस पूरे केस में ये मौजूद रहे हैं, वहां पे अदालत में रहे हैं, इस केस को उन्होंने पूरा इन्होंने स्टडी किया है। वो ये कहते हैं कि मामले को जरा बारीकबीनी से देखें, ये मामला जो है अकामा का नहीं था जी। उस्मान काकर साहब जी, जनाब मसला ये है कि पुष्पा मिलियन पार्टी का मौकिफ बहुत वाज़ह है जी, एहतसाब होना चाहिए हुकूमत का, सूबाई हुकूमतों का, पार्लियामेंटेरियन का, जुडिशरी का, एस्टेब्लिशमेंट का, ब्यूरोक्रेसी का, ठीक है। एक ऐसा एहतसाबी कमीशन होना चाहिए कि सब वहां पे हाजिर हो, ठीक है। इसके लिए ना जुडिशरी तैयार है ना एस्टेब्लिशमेंट तैयार है, ठीक है। सिर्फ पॉलिटिशियन तैयार है, ठीक है, पार्लियामेंटेरियन तैयार है, ठीक है। तो लिहाजा ये लोग जो है आई सी अभी मुख्तलिफ कॉर्नर से जो है पॉलिटिशियन पे हमला है, सियासत पे हमला हो रहा है एहतसाब के नाम पर, ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। ये है बस पॉलिटिशियन है जो करप्ट है, जिसने सही मानों में चोरी की है, ठीक है, मगर पॉलिटिशियन सबके एहतसाब होना चाहिए, ठीक है। जुडिशरी का एहतसाब होना चाहिए, ठीक, एस्टेब्लिशमेंट का एहतसाब होना चाहिए, ठीक, इंसाफ का एहतसाब होना चाहिए। यानी आप समझते हैं कि एहतसाब बहुत जरूरी है, ठीक है। उस्मान काकर साहब अब हम एक ब्रेक की जाने बढ़ेंगे, और एहतसाब में इंतकाम नहीं होना चाहिए, ठीक है ये आपने जिस तरह कहा कि एहतसाब, ठीक है मैं समझ गया उस्मान काकर साहब, हम ब्रेक की तरफ बढ़ रहे हैं, और नाज़रीन जिस तरह उस्मान काकर साहब ने फरमाया कि एहतसाब होना चाहिए, अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, जब एक लफ्ज इस्तेमाल होता है अक्रॉस द बोर्ड, तो फिर उसमें एस्टेब्लिशमेंट भी है, फिर उसमें अदलिया भी है, फिर उसमें अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो भी है, यानी एहतसाब करने वालों का भी एहतसाब जरूर होना चाहिए। ये उनका पॉइंट बड़ा वैलिड पॉइंट है, लेकिन उसका तरीकाकार कौन वजह करेगा, उसका कॉन्स्टिट्यूशन में कौन सी अमेंडमेंट की जाएगी। नाज़रीन मामलात इतने आसान नहीं जितना देखा जा रहा है, मजीद भी इस पर बात करेंगे, यहां लेते हैं एक शॉर्ट ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर।